नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। तमाम पीर भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। मेरे सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, आपने एक बहुत बड़ा दावा फरमाया। आपने कहा कि मैं वो सुल्तानुल आरिफीन हूं कि मैं अपनी वालदा के शिकन में मैंने कुरान पाक खत्म किया, और जब मेरी वलादत होने लगी उससे पहले मेरे अल्लाह ने मेरी वालदा को फरमाया कि जो अल्लाह तबारक व तआला हुजूर का सदका सरकार ने फरमाया कि जो अल्लाह आपको बेटा अता फरमाएगा उसका नाम बाहू रखना। तो मेरी वालदा पे अल्लाह की करोड़ हा रहमतें, उन्होंने मेरा नाम बाहू रखा। बाहू एक इतना बड़ा मकाम है कि बाहू, बा मैंने साथ, हू मैंने अल्लाह, कि ए बाहू तू अल्लाह के साथ है और अल्लाह तेरे साथ है। और फिर आपने इतना बड़ा दावा फरमा दिया कि तालब बिया तालब बिया तालब बिया, तारे सानम रोज अव्वल बाखुदा के ए हक की तरफ लेके आने वाले। अब किसी अहले दिल ने सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया, हजूर इतना बड़ा दावा? तो मेरे सुल्तानुल आरिफीन ने फरमाया कि ये मेरी दुआ नहीं, ये मेरी वालदा की दुआ है और ये मेरे वालिद की नजर करम है कि अल्लाह ने मुझे इतनी बड़ी शान अता फरमाई। अब हजूर फरमाते हैं कि तालब बिया तालब बिया तालब बिया, तारे शानम रोज अव्वल बाखुदा कि ए तालब तू कोई भी तलब लेके आ। अब आप देखें और इस बात पे गौर करें और सोचें कि अल्लाह वालों की शान की कमाल क्या है। फरमाया कि कोई भी तलब लेके आ, ये नहीं फरमाया कि एक तलब के लिए आ, औलाद लेनी है तो आ, नहीं, दुनिया की दौलत लेनी है तो आ, नहीं, शफा लेनी है तो आ, नहीं, फरमाया किसी भी मुराद के लिए आ। और फिर सबसे बड़ी बात यह है, आपने फरमाया कि ए तालब हक की तरफ लेके आना तेरा काम है और पूरी करवाना मैं बाहू का काम है। और फिर आपने फरमाया, सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने आपने फरमाया कि अगर तू दुनिया की हर तलब तेरी पूरी हो चुकी है तो तू चाहता है कि मैं दीदार मुस्तफा करूं, तो मैं बाहू तुझसे वादा करता हूं कि आना तेरा काम है और नबी की कचहरी में पहुंचाना मैं बाहू का काम है। तो ये मेरे सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की शान है। आपकी शान का माल ये है कि आप सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, आप एक दिन सरकार सफर पे जा रहे थे तो रास्ते में एक गांव आता है, उसमें एक माछी मुरीद था आपका। रात हो गई तो फकीर ने अर्ज की, हजूर अगर हुक्म हो तो फलां फलां माछी जो है उसके घर आज हम रह जाते हैं। तो आज सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने कहा चलो ठीक है। आप जब उसके घर पहुंचे तो छोटा सा घर था उसका, एक गाय उसके घर में बड़ी बेचारी कमजोर सी खड़ी हुई थी। तो हजूर सुल्तान साहब के गुलाम ने वो दरवाजा खोला, अंदर चले गए। तो आप हजूर सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के गुलाम ने कहा कि हजूर भूख लगी हुई है। तो आपने कहा जो बाहर गाय खड़ी है इससे ही छुरी फेर लो, इससे ही तकबीर फेर लेते हैं और जिबा कर लो। अब उस पर तकबीर फेरी, जिबा कर लिया, खाल उतार दी गई, थोड़ा सा गोश्त निकाल के हजूर ने फरमाया इसकी छोटी छोटी बोटियां कर लो और पका लो, वो खा लो। अब बोटियां जब की तो बाहर शोर मच गया कि पता नहीं कौन है जो फला फला माछी की गाय जिबा करके, तो उसे पूछा भी नहीं ना बताया। तो हजूर को ये शोर जब आपने सुना तो आपका मूड बदल गया, आप वहां से चले गए। अब कुछ देर बाद हजूर सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की वो गुलाम मियां बीवी आए। आके लोगों ने कहा बड़े पीर पीर करते थे, तुम्हारा पीर ऐसा है कि एक ही तुम्हारे पास वसीला था गाय का और वो भी वो खत्म करके चले गए हैं। उन्होंने कहा हम रो इसलिए नहीं रहे कि हमारी गाय
چلی گئی ہے. ہم رو اس لیے رہے ہیں کہ ہمارے کامل مرشد آئے اور ہم اتنے بدبخت ہیں کہ ہم گھر پہ نہیں تھے، ان کی خدمت نہیں کر سکے. تو بیچارے روتے دھوتے رہے. جب رات کا پچھلا پہر ہوا تو خامد نے بیوی کو کہا کہ تھوڑا سا گوشت جو پڑا ہوا ہے اسے بنا کے مجھے دے دو. تو بیوی جب آگ جلا کے ہنڈیا اوپر رکھی تو اس نے جب ہنڈیا میں چمچہ پھیرا تو آواز کرک کرک کی آئی. تو اس نے دیکھا تو وہ تو پتھر ٹائپ بنے ہوئے تھے. جب دونوں میاں بیوی نے روشنی میں دیکھا تو وہ سارے کا سارا سونا بن چکا تھا. اب دونوں بڑے حیران ہوئے. بھاگ کے خامد باہر نکلا تو خامد نے دیکھا تو گائے پوری کی پوری ہی سونا بن چکی ہے. میرے سلطان العارفین کا شعر بڑا خوبصورت ہے نا کہ نظر جنا دی کیمیاں باہو سونا کر دے وٹ ذاتا رب وسیان کیا سید کیا جٹ. تو جب انہوں نے وہ سونا بیچنا شروع، حتیٰ کہ یعنی مختصر بات یہ کہ بہت امیر ہو گئے. اب وہ ماچھی تو رہے نہیں، بہت امیر ہو گئے. تو ایک دن پھر حضور سلطان صاحب کا وہاں سے گزر ہوا تو سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے آپ نے پوچھا کہ فلاں ماچھی کا گھر کہاں پہ ہے؟ تو گاؤں والوں نے کہا جی اس کا نام اس طرح نہ لیں، وہ تو ملک صاحب ہیں. آپ نے کہا جاؤ اس سے بولو کہ تمہارے مرشد آئے. جب ان کے پاس آئے تو انہوں نے کہا تمہارے مرشد آیا. تو میاں بیوی بھاگتے ہوئے، جوتا بھی نہیں پہنا تو آگے حضور کے قدموں پہ گر گئے. گر کے کہا کہ آقا جی مہربانی فرمائیں، مہربانی فرمائیں ہمارے گھر آئے. آپ حضور سلطان صاحب گھر آئے تو آپ نے غسل فرمایا. غسل فرمانے کے بعد باہر بڑی شور کی آوازیں آئیں. تو آپ نے کہا فقیر کو باہر نکل کے دیکھو کیا ہو رہا ہے. تو فقیر باہر نکلا تو دیکھا کہ پورے گاؤں والے اپنی اپنی گائے کو پکڑ کے اس دروازے کے سامنے کھڑے ہیں. کوئی کہتا ہے میری گائے پہ چھری پھیر دے، کوئی کہتا ہے. تو دوستو یاد رکھو، ایمان سلامت ہر کوئی منگے، عشق سلامت کوئی ہو. منگن ایمان شرماون عشقوں، میرے دل نو غیرت ہوئی ہو. جس منزل تے عشق پچاوے، اتھے ایمان نو خبر نہ کوئی ہو. میرا عشق سلامت رکھی میرا کامل باہو، میں ایمان نو دیاں دوائی ہوں. تو یہ میرے سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کا مقام ہے. اللہ تبارک و تعالی میری اور آپ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں حضور سلطان العارفین سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی محبت نصیب کرے اور آپ سے زیادہ پیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.